आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं बात करूंगा इजराइल और ईरान की। जी हां, अभी तक ये बहस जारी है कि आखिर ये 12 रोजा जंग में जीता कौन, किसकी फतेह हुई। लेकिन बात सिर्फ ईरान और इजराइल की नहीं है, क्योंकि असल महवर और मरकज क्या है, फिलिस्तीन है। और फिलिस्तीन में इस वक्त क्या अहम है, गजा है। गजा में पिछले 22 महीने से जिस तरह से नस्लकुशी की जा रही है और पूरे गजा को खत्म करने की साजिश की जा रही है, अब तक 60 से 70 हजार लोगों का कत्ल किया जा चुका है। और ये खबर भी आ रही है कि 4 लाख के करीब जो गजा के लोग हैं वो गायब हैं। कहां हैं अभी इसकी कोई रिपोर्ट नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ी खबर है। लेकिन इसके साथ साथ सवाल ये है कि क्या इजराइल को कुछ हासिल हुआ, क्या इजराइल वाकई गजा पर काबिज हो गया, या इजराइल हमास को हरा सका। ये भी एक खबर है, क्योंकि आज आईडीएफ वहां से भाग रही है और न जाने कितने आईडीएफ के लोग आज हमास के कब्जे में। और अब हमास वहां पे 40,000 नहीं बल्कि 80,000 उनकी तादाद हो गई है। और अभी उन्होंने मिलिट्री ड्रिल भी की है वहां पे अपने लोगों के साथ, ऐसी खबरें आ रही हैं। अब आप देखिए कि बात सिर्फ ये नहीं है, बात ये है कि अब जो नेतन्याहू के मंत्री हैं, जो नेतन्याहू कैबिनेट के वज़रा हैं, उन्होंने भी ये एतराफ किया है। और एक दो नहीं, तीन मंत्रियों ने ये एतराफ किया है कि गजा में हमारी हार हुई है, गजा में हम कामयाब नहीं हो सके। यानी जिस मकसद के तहत गजा में इजराइल गया था और जो वहां से अचीव करना चाह रहा था, बात सिर्फ ईरान की नहीं है, ईरान से तो कुछ भी हासिल नहीं हुआ, लेकिन गजा से भी कुछ नहीं हासिल हुआ। अपने कैप्टिव नहीं छुड़ा सके, वहां से लोगों को हटा नहीं सके। इसके अलावा आप ये देखिए कि वहां आज भी हमास की ही हुकूमत चलती है, वहां जो कॉरपोरेशन है वो हमास के ही अंडर में है। तो और भी बहुत सारी चीजें यहां पे देखिए, जो रिपोर्ट आई है वो माइनॉरिटी मिडिल ईस्ट मॉनिटर की ये रिपोर्ट है कि 3 इजरायली वज़रा ने गजा में नाकामी का एतराफ करते हुए जंग के खात्मे पर जोर दिया है। अब ये कह रहे हैं कि यहां तो हम कामयाब नहीं हो पा रहे हैं, इसलिए अब जंग को बंद कर देना चाहिए, जंग को बढ़ाना नहीं चाहिए। ये इजराइल के अब मंत्री कह रहे हैं, ये कोई अपोजिशन लीडर नहीं कह रहा, यहां पे कोई इजरायली लोग नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये आप देखिए यहां पे कौन कह रहा है ये बात। ये अब नेतन्याहू की कैबिनेट के मंत्री ये बात कह रहे हैं। 3 इजरायली वज़रा ने बुध के रोज गजा की पट्टी में फौजी कार्रवाइयों की नाकामी का एतराफ करते हुए कहा कि उन्होंने अब तक कोई अमली नतीजा नहीं निकाला है, कुछ भी वहां से निकलकर नहीं आया। आप देखिए आईडीएफ वहां से भाग रहे हैं, आईडीएफ छोड़ रहे हैं, न जाने कितने आईडीएफ के लोग वो न सिर्फ ये कि गजा को छोड़ा, इजराइल भी छोड़कर चले गए, वो दूसरे मकाम पर जाकर बस गए। अभी पूरी रिपोर्ट नहीं आई, लेकिन उनकी तादाद 50 से 60 हजार बताई जा रही है जो आईडीएफ के थे, और जिन्हों बल्कि इससे ज्यादा भी हो सकती है, जो अब गजा छोड़कर चले गए। इजराइल भी वो नहीं आए, बल्कि वो दूसरे मुल्क चले गए। तो इस तरह की भी रिपोर्ट है। उन्होंने जंग के खात्मे के लिए या तो फौजी हिकमत अमली में तब्दीली या कैदियों के तबादले के जामे मुआहदे की तरफ काम करने पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि अब यही 2 रास्ते हैं, या तो उनसे कैप्टिव छुड़वाया जाए, और ये आपको बता दें कि कैप्टिव अब सिर्फ वही 30-35 नहीं है, बल्कि बहुत सारे फौजी भी हमास के अंडर में है, हमास की गिरफ्त में, ऐसा कहा जा रहा है, और इनके मरकावा टैंक भी। और सबसे अहम बात यह है कि अब हमास वो तैयारी कर रहा है इजराइल के अंदर दाखिल होने की, उसकी भी रिपोर्ट आई है, और तफसील से हम एमएमसी न्यूज इंडिया पर इस पर भी रिपोर्ट करेंगे। अब यहाँ पे ये तीनों वज़रा कहना है कि या तो जो फौजी हिकमत अमली उसमें कोई तब्दीली की जाए। अब क्या तब्दीली की जाएगी? दूसरा ये कि या तो कैदियों के तबादले की बात की जाए और उनसे हम लें और हम उन्हें वापस करें, जैसा कि सीज़फायर में है। इजराइल के चैनल 12 के मुताबिक मंत्रियों ने, वज़रा ने
یہ ریمارکس ایسے وقت کہے جب غزہ پر جنگ جاری ہے اور فلسطینیوں کی مزاحمتی کارروائیوں کی وجہ سے اسرائیلی نقصانات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب یہ آپ دیکھیں، یہاں پہ بات ایران کی اب نہیں ہو رہی۔ ابھی کل آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے انصار اللہ لاہوتی نے پھر میزائل داغ دی اسرائیل پہ، اور وہ پوری طرح سے تعینات ہے، ریڈ سی بلاک کیا ہوا ہے، اور شرط کیا ہے حوثی کی کہ آپ غزہ چھوڑ کر جائیے، غزہ میں نسل کشی بند کیجیے۔ دوسری طرف حماس کی طاقت بڑھتی جا رہی، اور یہ جو ایران میں کامیابی ہوئی ہے، ایران میں جیت ہوئی، اس کے بعد تو وہاں اور زیادہ حماس کو طاقت ملی ہے، ایسی رپورٹ آ رہی ہے۔ اور زیادہ لوگ اب حماس کو جوائن کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو امید کی کرن نظر آ رہی ہے کہ اب وہ دن دور نہیں ہے جب فلسطین آزاد ہو جائے گا اور ان کی آزادی کی لڑائی کامیاب ہو جائے گی۔ تو یہ کیونکہ اب یہ بات بھی آ رہی، ٹو نیشن کی بات بھی آ رہی ہے، پھر ڈونالڈ ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد کوئی خوشخبری آنے والی ہے۔ تو ایسے میں کون نہیں چاہے گا کہ وہ بھی اس میں شامل ہو جائے اور وہ اس کا حصہ بن جائے۔ تو اس لیے بھی بہت تیزی سے تعداد بڑھ رہی ہے۔ اب یہاں پہ چینل 12 نے وزراء کا حوالہ یعنی منتریوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، ہم نے غزہ میں جو کچھ کیا اس کی نظریاتی صلاحیت ہو سکتی ہے، لیکن عملی طور پر اس کے نتائج نہیں نکلے، کوئی نتیجہ اب تک نہیں آیا ہے، کچھ بھی حاصل نہیں ہوا اسرائیل کو، سوائے یہ کہ اسرائیل کو بھاری نقصان ہوا ہے۔ اور ایران کے ساتھ 12 روزہ جنگ میں تو 20 بلین آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور اس کے علاوہ غزہ کے ساتھ بھی اتنے آئی ڈی ایف کے لوگ مارے گئے ہیں، وہ اسرائیل چھپا رہا ہے، لیکن وہ بہت جلد میرے خیال سے سامنے آ جائے گا۔ اب یہاں پہ انہوں نے کہا، اور کیا کہا جو منتری ہیں، کہ یا تو ایک مختلف فوجی قدم اٹھایا جائے یا ایک جامع معاہدے کے ذریعے جنگ کو ختم کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ چینل 12 نے تبصرے کرنے والے وزراء کا نام نہیں لیا۔ علیحدہ طور پر چینل نے رپورٹ کیا ہے کہ حماس کے ساتھ بالواسطہ مذاکرات میں شامل اسرائیلی حکام نے کہا ہے کہ حالات تعطل کا شکار ہیں، امریکی پرجوش ہیں، لیکن مذاکرات امید کے مطابق آگے نہیں بڑھ رہے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ سیاسی اعتبار سے بھی، اور یہ منتری کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے مذاکرات ہونے چاہیے، بات چیت ہونی چاہیے، نتیجہ آنا چاہیے، وہ نہیں ہو پا رہا ہے، اور ہم ابھی بھی غزہ میں کامیاب نہیں ہوئے بلکہ ناکامی ہاتھ آئی ہے فوجی اعتبار سے بھی، کیونکہ ایئر اسٹرائک کر دینا کافی نہیں ہے، اور وہاں پہ قابض ہونا وہ بھی ٹھیک نہیں، کیونکہ وہاں پہ حماس ایکٹیو ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں بھلے ہی آپ وہاں پہ جو نہتے لوگ ہیں، جو کھانے کی تلاش میں ہیں، جو بھوکمری کا شکار ہو رہے ہیں، ان پہ آپ گولی چلا کے مار دو، لیکن اس سے حماس تو نہیں ختم ہو رہا، بلکہ حماس تو اور مضبوط ہو رہا ہے۔ تو یہ جو بات آ رہی ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت جلد اسرائیل کو بھی اور نتنیاہو کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ سوائے مذاکرہ اور مذاکرے میں جو ان کی شرطیں، کیونکہ وہی شرطیں اب ایران نے بھی رکھی ہیں، ایران نے جو جنگ بندی کی ہے اس میں غزہ بھی شامل ہے، اور وہاں پہ یہی ہے کہ فوراً جو ہے وہاں سے آئی ڈی ایف کو ہٹ جانا چاہیے، جو محاصرہ ہے وہ ختم ہو، ناکہ بندی ختم ہو، اور غزہ کی اثر نو تعمیر کی جائے۔ اور اس کا فنڈ بھی آپ کو یاد ہوگا، عرب لیگ نے تقریباً 42 ملین جو ہے وہ اس کا فنڈ بھی دینے کا اعلان کیا تھا، 42 یا 45 ملین، تو وہ بھی ایکٹیو ہے۔ اور یہی بات ایران نے قطر سے کہی تھی جب امریکہ سے سیز فائر کی بات چیت چل رہی تھی۔ تو یہ شرطیں بہرحال تو اپنے آپ میں یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ اب نتنیاہو کے منتری بھی یہ مان رہے ہیں کہ ہم غزہ جنگ بھی ہار چکے، یعنی صرف ایران سے نہیں، غزہ سے بھی اپنی شکست کا اعتراف کر لیا ہے۔ بہرحال بہت جلد غزہ میں ہمارے خیال سے فیصلہ آنے والا ہے، جو بھی ہوگا ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیے MMC نیوز انڈیا۔ بہت بہت شکریہ۔